बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन ग्रामी, साबका महीनों में बहुत से अफसोसनाक वाक़यात रूनुमा हुए। उनमें से एक वाक़या हमारी नज़र से ऐसा गुज़रा जो वाकई लर्ज़ा देने वाला है। वो है कि 70 से ज़ायद बच्चे कराची के नालों से, गटरों से और कूड़े करकट के डेरों से 9 ज़ायदा बच्चे जो हैं वो मिले हैं इन 3 महीनों में, जनवरी में, फरवरी में और मार्च में। सिर्फ ईदी फाउंडेशन को, बाकी जो इदारे हैं उनके पास रिपोर्ट्स अलग हैं। और ये रिपोर्ट सिर्फ और सिर्फ कराची की है कि कराची से 70 से ज्यादा बच्चे, 9 ज्यादा बच्चे, नए पैदा होने वाले बच्चे, नई जिंदगियां जिनके दिए बुझा दिए गए हैं, जो शमें बुझा दी गई हैं। ये बच्चे कौन हैं, कहां से आए हैं, और जो 2 खवातीन अभी गिरफ्तार हुई हैं वो कौन हैं, इस वीडियो में इंशाअल्लाह अल अजीज हम आपको ये सारे हकायक जो है वो बताएंगे। नाजरीन, वीडियो स्किप ना कीजिएगा, माशरे का असल चेहरा जरूर देखिएगा। ये वही माशरा है कि जिसमें मैं और आप जिंदगी गुजार रहे हैं। हमारी अखलाकी अकदार क्या हैं। चंद माह पहले उसामा लड़के का वाकया भी सामने आया था, जिसकी तस्वीर वायरल हुई थी, जो एक लड़की को उठाए लेकर जा रहा था, मुर्दा लड़की को उठाए लेकर जा रहा था। उसके उस लड़की के साथ नाजायज ताल्लुकात थे। उसने किसी हकीम से, किसी डॉक्टर से मेडिसिन ली, इसकाते अमल हुआ और इसकाते अमल के साथ वो बच्ची जो है वो भी बेचारी जान से हाथ धो बैठी। इस तरह के वाकयात हमारे मुसलमान माशरे के लिए एक अलमिया है। ये वो माशरा है जिसे हमने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की बुनियाद पर कायम किया था। इस हमारे माशरे के साथ हुआ क्या है, इसे दीमक क्यों लग रहा है। कराची में सिर्फ 3 महीनों की रिपोर्ट, जनवरी, फरवरी और मार्च की रिपोर्ट हमारे सामने आई है और ये लर्जा देने वाले हकायक हैं, रूह को तड़पा देने वाले हकायक हैं। ये वो हकायक हैं जो इंतहाई सोज दिल के अंदर पैदा करते हैं, दर्द दिल के अंदर पैदा करते हैं। और ये वो हकायक हैं जो हमें हमारे माशरे का आईना दिखाते हैं। मोहतरम नाजरीन, कराची से 70 से जायद बच्चों की, 9 ज्यादा बच्चों की लाशें बरामद हुई हैं। ईदी के मुताबिक ये लाशें कूड़े क्रिकेट के ढेर से, गंदगी के ढेर से, ड्रमों से, गंदगी के कूड़ादान से, इसी तरह ये लाशें रूढ़ियों से, गटरों से बरामद हुई हैं। खुदारा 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 माशरे पर ऐसे अफराद को रहम करना चाहिए। अच्छा, ये बच्चे आते कहां से हैं? इन बच्चों की 2 अकसाम हैं। पहले तो वो बच्चे हैं जो कि बगैर निकाह के पैदा होते हैं, यानी जना से पैदा होते हैं, तो उनको कत्ल कर दिया जाता है, उनकी जिंदगी ली जाती है ताकि इस नाजायज औलाद पैदा करने वाले बंदे की हकीकत लोगों के सामने ना खुले, इसका फोल ना खुले। फिर इन बच्चों की भी 2 अकसाम हैं। कुछ बच्चे हैं जो पूरे डेवलप हो चुके होते हैं, उनकी पूरी अफजाइश हो चुकी होती है, पूरी नशोनुमा हो चुकी होती है, और उनको पैदा होते ही जिंदा ही फेंक दिया जाता है। कूड़े करकट के डेरों से कुत्ते जिंदा बच्चों को खा रहे होते हैं। बहुत सारी वीडियोस कराची की मौजूद हैं। और दूसरे वो होते हैं कि जिनका जिस्म किसी हद तक बन चुका होता है और उनको अस्काते हमल करवा लिया जाता है और उनको फिर फेंक दिया जाता है। अस्काते हमल पूरी दुनिया के अंदर गैर कानूनी है और पाकिस्तान पर बाकायदा कानून मौजूद है कि अस्काते हमल नाजायज है और ये कानूनन जुर्म है। करने वाला, करवाने वाला दोनों मुजरिम होंगे। अक्सर होता क्या है, गली महलों में जो दाइयां होती हैं, छोटे छोटे क्लिनिक्स होते हैं, वो इस तरह के मामलात को डील करते हैं। और लोग अपनी इज्जतें बचाने के लिए, अपने वकार को बरकरार रखने के लिए पहले जुर्म करते हुए नहीं समझते हमारे वकार के खिलाफ है, और जब कर बैठते हैं तो फिर उस बच्चे को पैदा करके पालना, ये फिर उनके लिए बेइज्जती का सबब होता है। फिर ऐसे बच्चों को वो बाहर निकाल के फेंक देते हैं और रातों के वक्त ये सारे मामलात होते हैं। दूसरी किस्म के बच्चे वो हैं कि एक तो नाजायज औलाद, और दूसरी किस्म के बच्चे वो हैं कि बेटा चाहिए था और बेटी हुई है। इस तरह के अफराद भी अपने बच्चों को, 9 ज्यादा बच्चों को कराची के अंदर देखने में आया है कि कूड़े कटकट के ढेर पर फेंक देते हैं, सड़कों पर फेंक देते हैं। बहुत सारी तंजीमें हैं
جو انسانیت کے لیے کام کر رہی ہیں، وہ جولے لگائے بیٹھے ہیں سڑکوں کے اوپر، اور اوپر انہوں نے لکھ دیا ہے کہ مارے نہیں جولے میں ڈال جائیں۔ آپ سے کچھ نہیں پوچھا جائے گا، یہ کون ہے، آپ کون ہے، یہ کہاں سے ہے، کس کی اولاد ہے، جائز ہے ناجائز ہے، بیٹا کہ بیٹی ہے، کچھ نہیں پوچھا جائے گا۔ یہ عیدی فاؤنڈیشن، باقی فاؤنڈیشنیں جو کراچی اور پورے پاکستان میں کام کر رہی ہیں، وہ یہی پیغام دیتی ہیں کہ یہ آپ نے گناہ کیا ہے نا، اس طرح کی اولاد پیدا کی ہے، پیدا ہونے والے کا کیا گناہ ہے؟ اسے اللہ نے زندگی کی دولت دی ہے تو اس کی سانسوں کو برقرار رہنے دے، اور خود اللہ کی بارگاہ میں تائب ہوں، اپنے جرموں سے توبہ کریں، جرم آپ کا اور سزا دوسرے کو۔ 2 خواتین اسی جرم میں گرفتار ہوئی ہیں۔ وہ کون خواتین ہیں؟ وہ عام دائیا خواتین ہیں، جن کے ذمہ تھا بچوں کو پیدائش کے بعد باہر پھینک کر آنا، گٹروں میں پھینک کر آنا، کوڑا کرکٹ کے ڈھیر پر پھینک کر آنا۔ رنگے ہاتھوں پولیس نے اس طرح کی 2 خواتین کو گرفتار کر لیا ہے، اور پاکستان کے قانون کے مطابق ان پر باقاعدہ مقدمہ چلایا جائے گا، اور حقیقی جو مجرم ہیں ان تک رسائی حاصل کی جائے گی کہ کن کے بچے یہ پھینکنے کے لیے جا رہی تھی۔ تو خدا را اللہ اولاد دے، بیٹا دے یا بیٹی دے، اس پر راضی رہیں۔ اور دوسرا، زناکاری کو اپنے معاشرے سے ختم کرنے کی کوشش کریں۔ مخلوط تعلیم زناکاری کا سب سے بڑا سبب بنتا ہے، اس لیے مخلوط تعلیم سے بچنے کی کوشش کریں۔ یہ ہے جی اس معاشرے کا حال جسے ہمارے بزرگوں نے، شہید جوانوں نے اپنی جوانی اور اپنی زندگی قربان کر کے حاصل کیا تھا۔ یہ ہے اس ملک پاکستان کا حال کہ جس ملک پاکستان کو ہم نے اخلاقی اقدار پر قائم کرنے کی کوشش کی تھی۔ یہ ہے اس ملک کا حال جسے ہم نے دین کے نام پر حاصل کیا تھا۔ یہ وہ ہمارے آباء و اجداد جو ہمیں آزادی کی فضاؤں سے روشناس کروانے کے لیے، آزادی کی فضائیں مہیا کرنے کے لیے اپنی جان تک سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ کتنی ہماری ماؤں اور بہنوں نے عزتیں بچانے کے لیے کنووں کے اندر چھلانگیں لگائیں، کتنی ہماری مائیں اور بہنیں ہندوؤں کے قبضے میں آ گئیں، کتنی ہماری مائیں بہنیں غزنوی کا انتظار کرتی رہیں، محمد بن قاسم کا انتظار کرتی رہیں، طارق بن زیاد کا انتظار کرتی رہیں۔ کتنی ہماری ماؤں بہنوں نے اپنی عزت و آبرو بچانے کے لیے اپنی جان تک قربان کر دی۔ کتنی ہماری مائیں بہنیں ہیں جنہوں نے زندگیوں کی قربانیاں دی اس ملک اور اس آزاد فضا کو حاصل کرنے کے لیے۔ کتنے ہمارے بوڑھے، کتنے ہمارے بچے، کتنے ہمارے جوان، کتنے مرد و عورت شہید کر دیے گئے ہجرت کے دوران۔ کتنی زندگیوں کو گوا کر ہم نے یہ ملک حاصل کیا، اور کلمے کی بنیاد پر یہ ملک حاصل کیا، اور آج اس ملک کے اندر رہنے والے اور اس ملک کے باسیوں کی اقداری حالت یہ ہے کہ وہ اولاد کی درست صحیح تربیت کرنے سے بھی قاصر ہیں۔ ہم کام میں اتنے مصروف ہو گئے کہ اپنی اولادوں سے بے خبر ہو گئے۔ ہم کام میں، روپے میں، مال کے اصول میں، دولت کے اصول میں، شہرت کے اصول میں اتنے مصروف ہو گئے کہ ہم نے اپنی اولاد کو اخلاقی اقدار سے نیچے گرا دیا۔ رسول دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ سب سے بہترین تحفہ جو بندہ اپنی اولاد کو دے سکتا ہے وہ اچھی تربیت ہے۔ کیا بحیثیت باپ ہم اپنی اولاد کی درست تربیت کر رہے ہیں؟ کیا بحیثیت ماں اپنی بیٹی کو صحیح درست نہج پر چلانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ کیا بحیثیت استاد اپنے طلباء کی صحیح تربیت کر رہے ہیں؟ کیا بحیثیت معاشرے کے معزز شہری کے ہم اپنی ذمہ داریوں کو سر انجام دے رہے ہیں؟ جب معاشرہ سارے کا سارا بگڑتا ہے تو پھر یہی رخ معاشرے کا سامنے آتا ہے۔ اللہ رب العالمین میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو، ہماری اولادوں کی رب تعالی حفاظت فرمائے، اور ملک پاکستان سے اس گناہ کی روش کو، اس ناسور کو رب تعالی ختم کرنے میں ہمارا، آپ کا اور پوری امت مسلمہ کا اور سارے پاکستانیوں کا اللہ تعالی حامی و ناصر ہو، مددگار ہو، تاکہ اس ناسور کو ہم نکال باہر کریں، اپنی اور اپنی اولادوں کی اخلاقی اقدار کی حفاظت کریں، شرعی قوانین کے عین مطابق چلنے کی کوشش کریں۔ اللہ اس میں ہماری معاونت فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔